अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अमीर अब्बास। दुनिया भर में आम इंतखाबात को मुस्बत तब्दीली का मुहर्रिक समझा जाता है। ताहम पाकिस्तान की पूरी इंतखाबी तारीख में ऐसा कहीं दिखाई नहीं देता। मुल्क इस वक्त तेजी से आम इंतखाबात 2024 की तरफ बढ़ रहा है, लेकिन इलेक्शन के इनेकाद की तारीख के ऐलान के बाद कुछ इस तरह का मंजरनामा बन चुका है कि इस पर संजीदा सवालात उठ रहे हैं। बिल्डैट ने 2023 में जमहूरियत की क्वालिटी पर रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट के मुताबिक 2023 पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए एक और कठिन साल था। आलमी थिंक टैंक्स ने पाकिस्तान को इंतखाबी आमरीत कहा। बिल्डैट की रिपोर्ट के मुताबिक आम इंतखाबात 2024 के मुनसिफाना होने का इम्कान भी तारीक नजर आता है। इसी तरह गैलप पाकिस्तान के चेयरपर्सन ने अपनी किताब में लिखा है कि पाकिस्तान के 11 इंतखाबात और एक सबक। पाकिस्तानी इंतखाबात एक ऐसा अमल है जिसका कोई नतीजा नहीं। उनकी किताब रिचुअल्स ऑफ इलेक्शंस ऑफ पाकिस्तान 1970 ta 2018 ज़ेर इशात है। उन्होंने मुख्तसरन आइंदा इंतखाबात पर भी रोशनी डाली है और कहा है कि मेरा ख्याल है कि 8 फरवरी 2024 को होने वाले 12वें कौमी इंतखाबात एक खुशाइंद इक़दाम है, लेकिन इन इंतखाबात के नतीजे में मौजूदा सियासी बहरान हल होने का इम्कान नहीं है। गैलप के बानी कहते हैं कि अब तक 1970 के बाद से पाकिस्तान में इंतखाबात औसतन हर 4 साल बाद मुनक्किद होने वाली एक माकूल रस्म है। इस रस्म के मय्यार या दुरुस्तगी के हवाले से कोई मसला नहीं है। इसके बजाय जो बात परेशान कुन है वो यह है कि इस रस्म का कोई नतीजा नहीं निकलता। उन्होंने लिखा है कि यह इंतखाबी अमल गोल घूमने के अंदाज में आगे बढ़ता है, जिसके तहत हर चक्कर के इख्तिताम पर बगैर किसी पेशरफ्त के हम नुक्ता आगाज पर वापस पहुंच जाते हैं। बिल्डैट और गैलप मारूफ इदारे और उनकी जानिब से उठाए गए सवालात इंतखाबात की शफाफियत और जमहूरियत के लिए यकीनन हल तलब है। ताहम यह सवाल यह है कि इन अहम मसाइल को हल करने के लिए इकदाम कौन करेगा। क्या पाकिस्तान अब शदीद नौयत के इंतखाबी और सियासी बहरानों को बर्दाश्त करने की सख्त रखता है? दूसरी तरफ आज पेशावर हाईकोर्ट ने फैसला सुनाते हुए पीटीआई इंटर पार्टी इंतखाबात और बल्ले के इंतखाबी निशान पर हुक्म इम्तनाई वापस लेते हुए इलेक्शन कमीशन का 22 दिसंबर का फैसला बहाल कर दिया। यानी अब तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार बल्ले के इंतखाबी निशान के बगैर ही इंतखाबी मैदान में उतरे। मौजूदा चेयरमैन गौहर खान ने इंतखाबी निशान के हवाले से कल सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान कर दिया है। लेवल प्लेइंग फील्ड न मिलने का शिकवा लेकर तहरीक इंसाफ अदालतों में पहुंची थी। इस हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट में तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। समाअत का आगाज हुआ तो वकील पीटीआई लतीफ खोसा ने दलाइल में कहा कि पंजाब में पीटीआई को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही। कोई इदारा खामोश तमाशाई बनकर अपनी आईनी जिम्मेदारियों से मुबर्रा नहीं हो सकता। सुप्रीम कोर्ट ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब, आईजी पंजाब और एडवोकेट जनरल पंजाब को नोटिस जारी करते हुए तहरीरी जवाब तलब करते हुए समाअत 8 जनवरी तक मुलतवी कर दी है। सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ 2 मोहतरम शख्सियात मौजूद हैं। हसन रजा पाशा साहब, माहिर आईन कानून और पाकिस्तान बार काउंसिल के रहनुमा। अजहर सिद्दीक साहब माहिर आईन कानून भी हैं और अब तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार भी हैं, लाहौर के हल्का NA 121 से और NA 122 से भी शायद। बहुत बहुत शुक्रिया दोनों शख्सियात का। सबसे पहले अजहर सिद्दीक साहब, बल्ले का निशान फिर एक दफा ले लिया गया। अब आपको कह सकते हैं आप तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार भी हैं, तो सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे कल, रिलीफ का इम्कान है? बहुत शुक्रिया अमीर अब्बास। पाकिस्तान कहने के तो एक आज़ाद खुद मुख्तार और एक रियासत है, उसमें एक इदारा है इलेक्शन कमीशन, जिसका काम साफ शफाफ और गैर जानिबदार इलेक्शन कराना है। मगर तारीखी तौर पर मैं 18वीं तरमीम का कभी भी कायल नहीं रहा और मैं वबांगे दौल ये बात करता रहा हूँ, एक जाने वाला और एक आने वाला। माजी में यही रहा है कि ये उसके तहत ये होता था कि आपको इलेक्शन कमीशन जो तैनात करना था वो उसने अगली दफा के इलेक्शन कराने होते थे। इसी तरह से निगरान सेटअप का भी तरीका ये है, लीडर ऑफ द हाउस और अपोजिशन लीडर ने, तो वो जो बात मेरे खदशात से वो सच साबित हो गए हैं। मौजूदा इलेक्शन कमीशन के ऊपर बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात, यानी एक ही सियासी जमात का हमने देखा प्रॉपर्टी फंडिंग का केस, चूंकि मैं ये केसेस करता रहा हूँ, तोशाखाना में हमने देखा, फिर हमने तौहीन इलेक्शन कमीशन जिसमें आज फर्द जुर्म आयद हो गई है, फिर इंट्रा पार्टी इलेक्शन, फिर इंट्रा पार्टी इलेक्शन से बढ़कर बल्ले का बैट भी ले लेना, तो ये वो सारी चीजें, फिर लेवल प्लेइंग फील्ड, ये सारी चीजें आपके सामने आ चुकी हुई है। और इलेक्शन कमीशन आंखें खोल के भी बंद, यानी मैं
میرے اپنے جو ہے نا، یعنی میں نے اپنے پرپوزر اور سیکنڈر کے ساتھ جو ہوا، انہوں نے آگے میڈیا پہ سارا کچھ ریکارڈ پہ بتا دیا. پھر میرے اپنے ساتھ جس طرح مسائل پیدا ہوئے، میں ان میں باریکیوں میں نہیں جانا چاہتا، لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں، آئین پاکستان 1973 میں آرٹیکل 17 بہت کلیئر ہے. 17 آرٹیکل کیا کہتا ہے کہ ایک سیاسی جماعت بنانے کا بنیادی حق آپ کے پاس موجود ہے. سیکشن 215 جس کے تحت یہ بلے کا انتخابی نشان لینے کا حق دیا گیا الیکشن کمیشن کو، اور وہ آرٹیکل 17 کے ساتھ متصادم ہے. یعنی دو ہی باتیں ہیں جس کی بنیاد پر کسی پارٹی کو آپ بین کر سکتے ہیں. نمبر ایک، آپ ملک کی سالمیت، انٹیگریٹی اینڈ سیکورٹی آف پاکستان. اس کے علاوہ کوئی اور وجہ ہے نہیں ہے. یہاں دیکھیں وجہ پوری دنیا کے اندر تو نام ہے، یو کے میں رہ کے آیا ہوں، میں باقی جگہوں پر دیکھا ہے، آپ کو وہاں ناموں سے افضل بھائی کینڈیڈیٹ آپ کو الیکشن بین لڑتے ہیں. جی میں نے کہا آپ کو بین نہیں کیا، صرف انتخابی نشان لیا ہے نا، تو بین تو نہیں کیا پارٹی. نہیں، وہ بیسیکلی اور کیا رہ گیا نا جی. یعنی میں اگر میرے پاس اگر بلہ نہیں ہے تو میں تو انتخاب نہیں لڑ سکتا نا، یا تو مجھے کوئی انتخابی نشان لے کی طرف جانا پڑے گا نا. دیکھیے میں جو پوائنٹ ہاں بلڈ کر رہا ہوں آپ کے سامنے وہ کیا ہے. پوائنٹ یہ ہے کہ پوری دنیا میں الیکشن لڑنا تو نام، اتنے لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں، ناموں سے ووٹ پڑتے ہیں. پاکستان ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں کوئی 50% سے زیادہ ایسے لوگ ہیں جو ان پڑھ ہیں یا ایسی جگہ پر موجود ہے کہ جہاں نام کا تو پتہ ہی نہیں چلتا. صحیح. وہ انتخابی نشان دیکھا نا، میں اظہر صدیق بطور انتخابی امیدوار وہ بلے کے انتخاب میں وہ لڑنا چاہتا ہے، وہ اتنے عرصے سے بلے کی وجہ، یعنی بلہ کیوں لے لیا جائے. ایک سوال بڑی واضح ہے، آج آپ نے ایک بلے کی جگہ دوسرا بلہ دے دیں گے. آپ سوال بڑا ہے کہ دوسرا انتخابی نشان کے جب ایک نہیں دیں گے تو دوسرا کیسے دیں گے. پھر آپ سیکشن 209 اور وہ آ جائے گا. پھر ووٹر چاہ رہا ہے کہ بلے کے نشان کے اوپر میں نے ووٹ ڈالنا ہے. تو الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار کہا گیا. یہاں پارلیمان نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا. میں سمجھتا ہوں اس کو ہم ایکسیسو ڈیلیگیشن کہتے ہیں. اس کو میں نے پارٹی کی حد تک یہ بات کہہ دی ہے کہ اس کی وائریز چیلنج کرنا بنتا ہے، جو کہ پشاور ہائی کورٹ کے اندر پٹیشن آلریڈی پینڈنگ پڑی ہوئی ہے. لاہور ہائی کورٹ میں پتہ نہیں ٹھیک. کس نے کوئی آئینی ایک درخواست دائر کر دی. وہ پارٹی کی طرف سے میری جہاں تک ذاتی رائے ہے، کوئی شاید پارٹی کی طرف سے نہیں فائل کی. جس کسی نے بھی فائل کی ہے تو اگر یہ اس حد تک چلے آنا ہوا میں تو پاشا صاحب کی رائے بھی اس پہ حاصل کر لوں. پاشا صاحب یہ تو ایک واقعہ ہے پارٹی سمبل لینے کا، اس کو آئسولیشن میں نہیں دیکھ سکتے. پورا ماحول ہے تحریک انصاف سے متعلق، اس ماحول میں ایک یہ بھی ڈیولپمنٹ ہے. تو یہ سارا کچھ فطری لگ رہا ہے، غیر فطری لگ رہا ہے، ایسے ہی ہونا چاہیے تھا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. امیر حیدر صاحب، بات یہ ہے کہ غیر فطری اگر دیکھا جائے تو بالکل لگتا ہے. اور اگر بازی قریب میں جائیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک دفعہ مسلم لیگ نون کے پاس کچھ 14-15 سیٹس تھیں. اسی طرح پیپلز پارٹی بھی 18-19 سیٹس کے ساتھ قومی اسمبلی میں بیٹھی، اور یہی تاریخ دہرائی گئی جا رہی ہے جو ان کے دونوں کے ساتھ دہرائی گئی ہے. تو غیر فطری کے ساتھ ساتھ ایک روٹین کا میٹر بھی ہمیں لگ رہا ہے. دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اب جب تو پی عادت ٹی سی ہو آئی گئی ہے کو، اسی کام کی. جی اب تو دیکھیں نا، پی ٹی آئی کو تو یہ پتا تھا کہ وہ ٹارگٹ کیے جا رہے ہیں. پی ٹی آئی کو یہ بھی پتا تھا کہ ان ہاں. کو گرل بھی کیا جا رہا ہے. لیکن انہوں نے اتنا اس کو روٹین میٹر لیا کہ انہوں نے جس طریقے سے الیکشن کروائے، اور جس دن الیکشن ہوئے آلموسٹ تمام چینلز پہ آپ اینکر پرسنز اور باقی جو تجزیہ نگار تھے انہوں نے بھی حیرت کا اظہار کیا کہ یہ کس طریقے سے الیکشنز کروائے ہیں. اگرچہ یہ بات بھی اپنی جگہ پہ ایک حقیقت اور درست ہے کہ یہ الیکشنز اس پارٹی کے اسی طرح ہوئے ہیں جس طرح کے باقی پارٹیز نے کیے ہیں. لیکن جب آپ کو یہ پتا ہے کہ ٹارگٹ ہے تو پھر آپ کو کانشیس ہونا چاہیے تھا، پھر آپ کو ایکسٹرا کانشیس ہو کے اس طریقے سے کروانے چاہیے تھے تاکہ کم سے کم اعتراضات ہوتے. لیکن ایک سستی تھی، قائلی تھی، کیا تھا مجھے نہیں پتا. لیکن جس طرح پیپلز پارٹی نے پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز بنا کے تیر کا نشان لے کے رجسٹر کروایا اور اس وقت سے اسی سمبل پہ الیکشن لڑ رہے ہیں. اس طرح کا کوئی کام کر جاتے. کور کمیٹی بنی ہوئی تھی لیکن انہوں نے اس لائن پہ بھی کوئی کام نہیں کیا. دیکھیں مشکل آتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز پہ. آپ کی دانش مندی یہ ہے کہ آپ نے اس سے اپنے آپ کو نکالنا ہے اور بہتر طریقے سے نکالنا نکالنا ہے تاکہ آپ الیکشن میں حصہ بھی لے سکیں
اور اپنی پرفارمنس بھی کر چکے ہیں. پاشا صاحب میں لاپتہ افراد والا جو معاملہ تحریک انصاف سپریم کورٹ لے کر گئی جس کی آج سماعت ہوئی ہے، میں اس پر بھی آپ کا کامنٹ لینا چاہتا ہوں. ایک مختصر بریک سے واپس آتے ہیں. حسن رضا پاشا صاحب اور اظہر صدیق صاحب ہمارے ساتھ. بریک کے بعد خوش آمدید. پاشا صاحب، لیول پلئنگ فیلڈ نہ ملنے کی درخواست لے کر تحریک انصاف سپریم کورٹ میں گئی. آج سماعت ہوئی، کل بھی سماعت تھی. لگا یوں ہے کہ چیف جسٹس صاحب شواہد یا جو کچھ ہوا ہے یا ہو رہا ہے اس کو دیکھنے یا اس پر مزید انٹروگیٹو ہونے کے بجائے وہ کچھ اور سوالات اٹھا رہے ہیں، وہ ٹیکنیکل پہلوؤں کی طرف زیادہ جا رہے ہیں. درخواست گزار کچھ اور کہنا چاہتا ہے، وہ کہیں اور لے کر کیس کو جا رہے ہیں. یہ کیوں امپریشن آ رہا تھا؟ دیکھیے امیر حیدر صاحب، بات صرف اتنی ہے کہ اگر تو جو بینچ بیٹھا ہے وہ اس چیز کو لے کر چلے کہ جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں وہ مجھے پتا ہے، میں نے یہ دیکھا ہوا ہے اور میں اس سے گزر رہا ہوں، تو پھر تو وہ فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہتے، وہ بائسڈ ہو جاتے ہیں. جب ان کو بیسک کوسچن کرتے ہیں اور اس کی مینٹینیبلٹی کے حوالے سے بات کرتے ہیں یا اور کسی حوالے سے بات کرتے ہیں، تو پھر وہ اس پوزیشن میں ہوتے ہیں کہ کوئی فیصلہ کرے. آپ کو یاد ہوگا کہ کل یا پرسوں ایک میٹر چلا تھا جس میں شعیب شاہین صاحب نے کوئی مسنگ پرسنز کے حوالے سے بات کی تھی، تو اس میں جو کوسچنز کیے، بعض شخصیات کے نام لیے جن کو یقیناً چیف جسٹس صاحب جانتے ہوں گے، لیکن انہوں نے پوچھا کہ یہ کون ہے، یہ کس کے ساتھ تعلق ہے، کس پارٹی کے ساتھ تعلق ہے. انہوں نے اپنے آپ کو غیر جانبدار رکھتے ہوئے یہ بات کر رہے ہیں کہ ان کو تو کچھ نہیں پتا. وہ تو آپ سے ان پٹ لینا چاہتے ہیں، آپ کے آرگومنٹ سے گیدر کریں گے کہ کیا کس کے ساتھ کیا زیادتی ہوئی ہے، کس کے ساتھ کیا زیادتی ہوئی ہے. اور جب انہوں نے یہ کہا کہ آپ تو صرف ایک مخصوص پارٹی کو لے کر آئے ہیں، جبکہ آپ نے جو بلوچ ادھر دھرنا دے کے بیٹھے ہیں ان کے بھی مسنگ پرسنز ہیں، ان کے متعلق آپ نے کچھ نہیں کہا. تو یہ چیزیں ان طریقے سے اگر دیکھا جائے تو پھر ان کی بات میں وزن ہے. اظہر صاحب، آج کی سماعت بھی اور کل کی سماعت بھی، اب 8 جنوری کو پھر سماعت ہوگی. ابھی تک تو لگ رہا ہے کہ شاید کوئی خاص سیریس میٹر نہیں لگ رہا سپریم کورٹ کی نظر میں جو میٹر آپ نے اٹھایا. بہت شکریہ. میں دیکھیے وجہ صرف اتنا ہے نا کہ جب میں چونکہ لندن میں بھی وقت گزرا تو نون لیگ کے قریب کے جو لوگ ہیں نا وہ ایک بات کہا کرتے تھے کہ جسٹس قاضی فاضل صاحب کا دور آئے گا، پتہ نہیں کیا کچھ ہو جائے گا. اب یہ جو کچھ آ رہا ہے میں اس پہ کوئی اس طرح کی بات کرنا نہیں چاہتا، لیکن ایک بات بڑی واضح ہے کہ دو طرح کی ہیئرنگ ہوئی. ایک ہیئرنگ ہوئی نااہلی کی، نواز شریف کی، اور ایک ہیئرنگ یہ ہوئی. دونوں میں فرق آپ لوگوں کے سامنے واضح ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کئی معاملات جب ٹیک اپ کیے تو کئی انہوں نے سوشل میڈیا پہ یوٹیوب چینل کے لوگوں کے حوالے سے بات کی، تو وہ سارا کچھ تو پہلے بھی دیکھ رہے تھے. اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس سے پہلے اگر آپ کو یاد ہو جب عمران خان صاحب کے خلاف وہ کیسز جب ٹیک اپ کر رہے تو کئی اخباری کٹنگ اور اس کے حوالے سے بڑا ذکر کرتے تھے. تو یہ تو ہر ایک کو پتا ہے نا، یعنی مجھے اور آپ کو نہیں، ہر پوری پاکستان کو پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. سوال ایک سیاسی جماعت کا ایشو نہیں ہے، سوال ہے وہ سیاسی جماعت کے جتنے بھی کارکن ہیں وہ پاکستان کے شہری ہیں. آرٹیکل 9 رائٹ ٹو لائف، آرٹیکل 14 کوالٹی آف لائف، آرٹیکل 16 17 رائٹ ٹو موومنٹ، آرٹیکل 17 پارٹی کا رکن ہونا، یہ بنیادی حق کی دیکھیں نا لفظ ہے ڈیوٹی. ہماری عدالتوں کی ڈیوٹی ہے کہ ان کا بنیادی حقوق کا تحفظ فراہم کرے. ابھی تک جتنی باتیں ہیں ہمارے لیے بڑی تکلیف دہ بات ہے کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے عدالتوں کا کام کسی سیاسی جماعت کو کے ساتھ نہ کوئی الائنمنٹ ہے نہ اس کی کوئی پروٹیکشن ہے. ہم جو بات بڑی بھئی ایک سیریس ہی بات ہے، ایک سیاسی جماعت چھوٹے لیول پہ نہیں بڑے لیول کے اوپر چیزیں لے کے آئی، ہم سب نے دیکھا. یعنی عدالت اب یہ کہے کہ ایک ایک بندہ اٹھ کے آئے، بھئی جو باتیں ساری ہو رہی ہے آپ سب نے دیکھ لی نا. کیا ہوا؟ پریس کانفرنسیں ہوئی، پھر انٹرویو ہوئے، پھر گھروں میں جا کر ہوئے، پھر اغوا کے پرچے ہوئے. اور عمران ریاض والے معاملے میں دیکھیں نا بڑی دقت ہوئی کہ جناب، اور جو آپ کی اسی سپریم کورٹ نے باقاعدہ اس کا نوٹس لیا تھا، بڑی عید سے پہلے کہا گیا تھا اس کو برآمد کیا جائے. یہ سارا کچھ ریکارڈ کے اوپر ہے. اور یہ بیسک پرسن اور کیا ہوتے ہیں؟ یعنی عمران ریاض اگر 6 مہینے کہیں رہا ہے تو کہیں تو رہا ہے نا، وہ کوئی گھر تو نہیں رہا. اگر فرض کرے وہ ڈر کے خوف سے بول بھی نہیں رہا تو کیا سپریم کورٹ کی ذمہ داری نہیں ہے؟ اس کی ڈیوٹی ہے کہ وہ بیٹھ کے فنڈامنٹل رائٹس کی اس کی باریکی تک جائے
तय तक पहुंचे क्या है कि कल अगर ये है तो कल कोई और भी हो सकता है। तो ये बुनियाद इस तरह बनाना। चीफ जस्टिस साहब 3 या 4 और सहाफियों के साथ होने वाली नाइंसाफी का जिक्र तो कर रहे थे, आज भी हुआ कल भी हुआ, लेकिन इमरान नियाज़ की जब बात आई तो कहा कि नहीं वो खुद आए, कोई और उसकी वकालत क्यों कर रहा है, कोई और उसका जिक्र क्यों कर रहा है, वो खुद आए अगर उसने आना है। ना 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 ना, मुझे अच्छी तरह याद है एक पिटीशन दायर की जिसका इन्होंने आज खुद नोटिस लिया, और वो किन्होंने फाइल की थी, वो हमारे सुप्रीम कोर्ट प्रेस रिपोर्टर्स के थे, जैसे अपना कयूम सिद्दीकी वगैरह, उन सब ने फाइल की थी। इन्होंने आज खुद नोटिस लिया था उसका, आज खुद नोटिस लेके बेंच बना दिया था। फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये इस तरह किसी जज का काम नहीं है कि वो बैठ के आज खुद नोटिस ले और बेंच बना दे। और मैं बड़ी जबरदस्त बात आपके सामने रखने लगा हूँ, बहुत कमाल की चीज है। जस्टिस काजी भाई साहब बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे हैं, और मैं 3 जजमेंट आपके सामने रखने लगा हूँ। 2013 CLC 1620, 2013 CLC 1583 और PLD बलूचिस्तान 1 बहुत खूबसूरत जजमेंट लिखी है इन्होंने। सगेशियस, राइटस, ऑनेस्ट और अमीन कमाल करते हैं इन्होंने वहां पर। और जो जस्टिस जमाल खान मंदोखेल भी उस वक्त यहाँ पर बैठे हुए थे। ये 2013 CLC और जो 1583 है, उन्होंने बाकायदा जो क्वालिफिकेशन कुरान मजीद की आयत का हवाला देकर उन्होंने ताहयात नाइली के हवाले से बहुत खूबसूरत जजमेंट लिखी है। ये शायद आम आदमी को नहीं पता, मैंने भी थोड़ा सा ढूंढ के मैंने कहा मैं ढूंढ लूं जरा कौम के सामने रख दूं। बात बड़ी बातें है वो तो चले, आपने ये जजमेंट बता दिया है, तो जो वकील है इसमें अब पेश होंगे जब ये केस शायद 7 तारीख से शुरू होगा, तो अब वो वकला को चाहिए कि यही जजमेंट लेके जाए, जज साहब के सामने रखिए अपने दिफा में। पाशा साहब, काजी फाजिल साहब का 4 माह का तकरीबन दौर हो चुका है और लगभग 9 माह बाकी हैं उनके बतौर चीफ जस्टिस। जो इंप्रेशन था उनके आने से पहले कि वो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, डेमोक्रेसी, ह्यूमन राइट्स सबसे ज्यादा सिक्योर अगर होगा तो इस दौर में होगा, वो इंप्रेशन बरकरार है पाशा साहब? आप देखें अमीर हैदर साहब, उन्होंने आते ही जो पहला केस टेक अप किया वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट किया, और 4.5 साल के बाद फुल कोर्ट उस पर बैठी, फुल कोर्ट की अपनी मीटिंग भी हुई और उन्होंने ये केस सुना भी, और उसके बाद उन्होंने सबसे अहम बात जो की है, उन्होंने अपने इख्तियारात को सरेंडर किया अपने ब्रदर जजेस के साथ, उनको शेयर किया। फिर उसके बाद आप देखिए इलेक्शन का मामला टेक अप किया और उन्होंने एक दिन में फैसला किया कंसेंसस के साथ 8 फरवरी की डेट, जिसके लिए लंबी लंबी बहसें हो रही थी और तारीखों पे तारीखें दी जा रही थी। इस तरह भुट्टो केस को उन्होंने टेक अप किया, बाकी केसेस सारे देखिए एक शख्स हैं और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, और उन्होंने देखिए कितनी सूरत के साथ कितने अहम पेंडिंग केस आया और वो अभी तक सुन रहे हैं। एक चीज जो है वो अभी इससे पहले जो क्वेश्चन था उसमें मैं थोड़ा सा जनाब को बताना चाहता हूँ कि काजी फाइज साहब ने कल हेयरिंग के दौरान ये भी कहा कि ये लोग जिंदा मौजूद हैं तो खुद क्यों नहीं आए, खुद आके कहते कि हमारे साथ फलां बंदे ने हमें उठाया है, हमारे साथ ये, वो खुद आए नहीं है। और आप वो अगर हम उनको बुलाएं वो कहेंगे जी कि ये कौन होते हैं हमारी तरफ से वकालत करने वाले, हमने तो इनको वकील नहीं मुकर्रर किया। तो ये आज अपनी जगह पे वजहदार है। अगर शोएब शाहीन साहब ने आज चीफ जस्टिस ने बताया कि मुझे इमरान नियाज का फोन आया है, इमरान नियाज ने मुझसे कहा है कि अगर अदालत मुझे बुलाए और मुझे सिक्योरिटी दे तो मैं आकर बताने को तैयार हूं कि मेरे साथ क्या हुआ था, लेकिन चीफ साहब ने उस बात को नहीं कंसिडर किया। तो वो आए नहीं। देखिए बात अब शेख रशीद की मिसाल लें, शेख रशीद उस खुद बाहर आके कहा मैं तो इलाका गया था और शुमाली इलाका जाद में था। बहुत बहुत शुक्रिया हसन रजा पाशा साहब और अजहर सिद्दीक साहब हमारे साथ मौजूद से। पाशा साहब की आवाज क्लैरिटी से नहीं पहुंच पा रही, शायद सिग्नल्स का इशू है। एक ब्रेक पर जाते हैं, ब्रेक से वापसी पे नून लीग के रहनुमा शेख वहील असगर हमारे साथ। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। इंतखाबात करीब आ रहे हैं लेकिन मुल्क की बड़ी सियासी जमातों ने अब तक अपने मंशूर और उम्मीदवारों को टिकट देने के हवाले से कोई वाज़ेह फैसला नहीं किया। मरदमशुमारी के बाद नई हल्का बंदियों की वजह से कौमी और सूबाई नशिस्तों में भी रद्दोबदल हुआ, जिसकी वजह से बाज हल्कों के उम्मीदवारों में कशमकश शुरू हो गई कि कौन किस हल्के से इलेक्शन लड़ेगा। यह सूरत हाल सबसे ज्यादा इस वक्त मुस्लिम लीग नून में नजर आ रही है।
ذرائع بتا رہے ہیں کہ پارٹی ٹکٹوں کے حوالے سے نون لیگ میں سخت اختلافات موجود ہیں۔ لاہور میں قومی اسمبلی کے حلقہ NA 121 میں مسلم لیگ نون کی امیدواروں میں شیخ ویل اصغر اور سردار ایاز صادق کے درمیان پارٹی ٹکٹ کے حوالے سے بھی کشمکش موجود ہے۔ شیخ ویل اصغر کا کہنا ہے کہ یہ ان کا آبائی حلقہ ہے، جبکہ ایاز صادق کا دعویٰ ہے کہ حلقہ بندیوں کے بعد ان کے آبائی حلقے کا 56% حصہ حلقہ NA 121 میں شامل ہو گیا ہے۔ نون لیگ کی قیادت بھی شیخ ویل اصغر کو گرین سگنل دینا چاہتی ہے، لیکن دوسری طرف NA 122 کی 12 یونین کاؤنسلز کے چیئرمینز نے ایاز صادق کی حمایت کی ہے۔ ایاز صادق کہتے ہیں کہ میں ضد کرنا اور منوانا جانتا ہوں، لیکن پارٹی ڈسپلن کا پابند ہوں۔ اسی طرح NA 96 جڑاوالا میں طلال چودھری اور نواب شیر وسیر میں بھی کشمکش جاری ہے۔ نون لیگ میں طلال اور شیر وسیر کے لیے الگ الگ مضبوط گروپ کام کر رہے ہیں۔ نواب شیر وسیر PTI کے مدرب فراقین میں سے اور شہباز شریف کی رائے ہے کہ نواب شیر وسیر کو ٹکٹ جاری کیا جائے، کیونکہ نون لیگ کے بعض رہنماؤں نے انہیں ٹکٹ دینے کا وعدہ کیا تھا، جبکہ بعض نون لیگی رہنما طلال چودھری کو پارٹی ٹکٹ دینے کے حق میں ہے۔ اسی طرح نارووال میں احسن اقبال اور دانیال عزیز کا جھگڑا بھی جاری ہے۔ احسن اقبال نے دانیال عزیز کے NA 75 کے نیچے PP 54 میں کاغذ جمع کرائے، جبکہ PP 54 میں دانیال عزیز اپنے نمائندے کو ٹکٹ ڈلوانا چاہتے ہیں۔ نون لیگ میں عام انتخابات میں ٹکٹوں کی تقسیم کے معاملے پر اختلافات کی ایک دوسری وجہ استحکام پاکستان پارٹی سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ بھی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ IPP کو نون لیگ لاہور میں ایک قومی اسمبلی اور 2 صوبائی اسمبلی کی نشستیں دینے کا ارادہ رکھتی ہے۔ نون لیگ کے پارلیمانی بورڈ میں IPP سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر سوال بھی اٹھایا گیا تھا۔ اسی طرح سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر مسلم لیگ نون اور قواف لیگ کے رہنما بھی آئندہ دنوں میں ملاقات کر سکتے ہیں۔ ذرائع کے مطابق قواف لیگ قومی اسمبلی کی 4 اور صوبائی اسمبلی کی 8 نشستوں پر جو وہ پہلے جیتی تھی ان پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ چاہتی ہے۔ اس وقت نون لیگ کی انتخابی سیاست کہاں کھڑی ہے، بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے مرکزی رہنما سابق وفاقی وزیر شیخ روہیل اصغر صاحب۔ بہت بہت شکریہ شیخ صاحب آپ کے وقت کا۔ سب سے پہلے فرمائے گا آپ کا حلقہ اس وقت کہاں کھڑا ہے؟ کیا پارٹی نے حتمی طور پر فیصلہ کر لیا ہے کہ ٹکٹ آپ کو دینا ہے یا سردار ایاز صادق صاحب کو دینا ہے؟ پارٹی کا آپ نہیں جان سکتے ہیں نا، یا وہی سمجھتے ہیں وہی بتا سکتے ہیں۔ میں اس بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ میں آپ کا انٹرو سن رہا تھا تو میں صرف اتنا آپ کو بتا دوں، شاید آپ کو پتا ہونا چاہیے میری جو حالات ہے یا میری عادت ہے جو آپ مجھے بڑی اچھی طرح جانتے ہوں۔ بات یہ ہے کہ آبائی حلقہ کیسے ہوتا ہے؟ آبائی حلقہ ایسے ہوتا ہے کہ میرے والد خدا گری کے رحمت کرے یہ اصغر صاحب کو، انہوں نے پہلا الیکشن جو صوبے کا لڑا تھا وہ 1970-71 کا الیکشن تھا، اور یہی وہ حلقہ تھا جہاں سے انہوں نے الیکشن لڑا۔ اس کے بعد ایکسیڈنٹلی یا کہہ لیجیے اتفاق کہہ لیجیے وہ دنیا میں نہ رہے تو 85 سے پھر میں اسی حلقے سے انتخاب لڑتا رہا۔ لڑتا میں 2018 تک میں نے یہ حلقہ اس کو ریپرزینٹ کیا۔ اب آپ جو مرضی دعوے کریں، جو مرضی جس طرح مرضی کریں، میرا یہ ہے کہ میں یقین رکھتا ہوں کہ اگر آپ کسی حلقے میں ہیں تو خدمت کے لیے کوئی ایک خادم مقرر نہیں ہوتا، نہ کوئی ایک حلقہ کو ہوتا ہے۔ اور میرے میں تو اتنی اخلاقی جرات نہیں ہے کہ میرے پاس کوئی شخص آئے اور اپنی وہ بات کرنا چاہے اور وہ اپنی کوئی غم بتانا چاہے، کوئی مسئلہ بتانا چاہے، تو میں اسے یہ پوچھوں گا کون چل کے چاہے، کیونکہ قومی اسمبلی کا جو ممبر ہوتا ہے یا جو الیکشن لڑتا ہے، جو اللہ اس کو عزت دیتا ہے، تو اپنے مخصوص حلقے کا وہ ممبر نہیں ہوتا۔ ضروری ہے ہاں وہاں کی جو مسائلوں کو حل کرنا اس کے لیے ضروری، لیکن وہ پورے پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے۔ اگر ایسا ہو نا کہ اپنے حلقے کی، تو مجھے کیا ضرورت ہے اسلام آباد کی بات کرنے کی، مجھے کیا ضرورت ہے کراچی کی پرابلم ڈسکس کرنے کی یا اور اس طرح کی ڈسکشن کرنے کی، کوئی نہیں سمجھتا ہے۔ تو اس لیے آپ ایک تو یہ ذہن میں آپ رکھیں کہ یہ کوئی ایک کسی ایک حلقے کا محدود ہو کے رہنا کوئی ضروری نہیں ہوتا۔ اس لیے، اور دوسری بات یہ ہے کہ پتہ نہیں کون مسکوٹ کرتا ہے، کون کیا کرتا ہے، کوئی شاید میرے دوست ایسا رکھتے ہیں میرے ساتھ کوئی خاص شفقت کہ وہ ایک میرے عجیب سی بات میرے ساتھ جوڑ دی گئی کہ پارلیمانی بورڈ میں یہ بات ہوئی، آپ نے یہ کہا، میں نے کچھ بات ہی نہیں کی، میں نے تو ایک کلیریفیکیشن کی تھی، بس جو میرا حق تھا میں نے کر دی، اور وہ کلیریفیکیشن یہ تھی کہ میں نے کیوں نہیں
शेख साहब ये जी फरमाएं कि देखिए हर 10 साल के बाद जब मर्दमशुमारी होती है तो उसके बाद तो ये तकाजा है आईनी कि आपको हल्का बंदियां नहीं करनी है। तो हल्का बंदियों में कभी कुछ इलाका आपके हल्के से निकल जाता है, कुछ इलाका शामिल हो जाता है, तो हल्का तो तब्दील होता रहता है। उससे कोई फर्क नहीं पड़ता मेरी बात, उससे फर्क, मैंने कहा ना उससे फर्क नहीं पड़ता। आपको मेरे ख्याल में शायद याद नहीं होगा कि 85 में जब मैंने इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ा था, तो वो जो हल्का था वो इस वक्त मेरे ख्याल में वो 4 एमएनए के हलकों में कन्वर्ट हो गया हुआ है। लेकिन अल्लाह का करम है कि मैंने अपने उस हल्का, जो मेरा ओरिजिनल हल्का था या मेरे जो बाप का हल्का था, मैंने उन लोगों के साथ अपना ताल्लुक तोड़ा नहीं। यही मैं बात समझाने की कोशिश करता हूँ, बस सीधी सी सही। बात है। तो शेख साहब अगर अगर पार्टी फैसला करती है, वैसे तो अयाज सादिक साहब ने कहा है कि जी मैं जिद भी करना जानता हूँ और बनवाना भी जानता हूँ। तो अगर पार्टी फैसला करती है कि नहीं जी अयाज सादिक स्पीकर कौमी असेंबली भी रहे हैं, वजीर भी रहे हैं, फलाना फलाना, तो हम जी अयाज सादिक को टिकट देते हैं, तो फिर आपका फैसला क्या होगा? मेरे पास अभी बहुत जल्द है ये बात करना। मैं नहीं समझता कि इस वक्त आपको ये बात करनी चाहिए, या इस बात पे कोई आपको कोई राय देनी चाहिए, या इस बात पे कोई डिस्कशन करनी चाहिए। अभी जब फैसला होगा उसके बाद बात चलेगी। बेकार बात है इस वक्त कोई भी इस बात पे, इस मौजूद पे गुफ्तगू करना। मैं नहीं समझता कि इस पे कोई अक्लमंदी और शौक की बात है कि आप इस टॉपिक को डिस्कस करें, और ना ही मैं इस पे कोई राय देने को तैयार हूँ। कि मतलब जब वक्त आएगा, जब पार्टी फैसला करेगी, उसके बाद आप तो फिर सोचेंगे कि उसके आपने मुताबिक छोड़नी है, नहीं छोड़नी। अच्छा शेख साहब ये फरमाएगा कि आप क्या जरूरत है नून लीग को आईपीपी को अकोमोडेट करने की? चले कॉफ लीग को तो आप इसलिए अकोमोडेट कर सकते हैं चौधरी शुजात को कि वो आपके साथ पीडीएम में शामिल थे और साबका हुकूमत को गिराने में कॉफ लीग आपके साथ थी। आईपीपी को क्यों अकोमोडेट करना चाहती है नून लीग? मैं इसमें मेरे पास एक सिर्फ गुजारिश इस बारे में कर सकता हूँ, क्योंकि मैं तो उस लेवल पे नहीं आता ना, मैं तो वर्कर आदमी, बड़ी छोटी जगह पे हूँ। हाँ, एक बात कहता हूँ कि जहाँ पे अगर आपका नुमाइंदा कमजोर है और उनका नुमाइंदा बेहतर है, तो मेरे ख्याल में कोई हर्ज नहीं अगर आप एडजस्टमेंट कर ले, तो जिसमें हर्ज की वाली बात तो कोई नहीं। और आपको पता है कि हुकूमत के लिए तो नंबर्स गेम होती है ना, नंबर्स चाहिए होते हैं आपको हुकूमत करने के लिए, हुकूमत बनाने के लिए। तो मेरा तो इसमें सिंपल सी बात है कि अगर कहीं आप कमजोर हैं और आपके अलाई जो है वो वहाँ पे ज्यादा इफेक्टिव है, तो मेरे ख्याल में उसमें कोई हर्ज नहीं कि आप उनको अकोमोडेट करें। कई इलेक्शंस शेख साहब आप लड़ चुके हैं और कमोबेश हर इलेक्शन से पहले ये सिर्फ आप ही यानी नून लीग का मामला नहीं, हर जमात में टिकट्स के मामले पर काफी तगोदा होती है और बहुत सारे उम्मीदवार होते हैं, लेकिन किसी एक को ही टिकट मिलना होता है। अ, कोई गैर मामूली सूरत हाल तो नहीं आप देख रहे हैं नून लीग में टिकटों के मामले में? नहीं, मुझे नहीं, मैं नहीं इस बारे में कुछ मतलब मुझे इस बारे में इतना ज्यादा इल्म भी नहीं है। मैं तो अपने कामों में मशगूल हूँ, अपने दोस्तों के साथ मुलाकातों में मशगूल हूँ। मैं कुछ चीजों में पढ़ता भी नहीं, और ना मेरा कोई इस बारे में कोई दिलचस्पी होती है, और ना मैं किसी किस्म की इकट्ठी करता हूँ, इतलात इकट्ठी करता हूँ। बस सीधी सी बात है, जो पार्टी बेहतर फैसले करती है वो पार्टी बेहतर फैसला करती होगी, ये इस बारे में मैं क्या कह सकता हूँ। पार्टी सोच समझ के फैसला करती है, और आप भी सोच समझ के फैसला करते हैं। उसमें मेरी या आपकी राय तो ज्यादा मेरे ख्याल में इफेक्ट नहीं करती। तो ज्यादा मेरे सही। ख्याल में कि शेख इसको साहब, वक्त पे छोड़ दूँ। बिलावल जी। साहब एक जमाने में आपकी पीपल्स पार्टी के साथ वाबस्तगी रही है। बिलावल साहब लाहौर से इलेक्शन कंटेस्ट करने जा रहे हैं, पीपल्स पार्टी लाहौर में एंट्री कर रही है। बिलावल वाकई सियासी तौर पे लाहौर में उभर के सामने आ सकते हैं जैसे एक जमाने में भुट्टो साहब लाहौर से उभरे थे, पार्टी शुरू ही लाहौर से हुई थी पीपल्स पार्टी। अमीरवास पीपल्स पार्टी को एक मौका मिला था 2008 से लेकर 2013 तक, वो उन्होंने गंवा दिया। वो उन्होंने, मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानता, लेकिन उनको पता होगा क्या वजूहत थी। लेकिन जाती तौर पे मेरा ख्याल था कि बिलावल अच्छा खासा पढ़ के आया बाहर से, तालीम अच्छी है उसकी, खानदान के पीछे बैकग्राउंड अच्छी है। लेकिन बड़ा डिसपॉइंट किया उसने अपने बयानों के साथ, अपनी वो स्टेटमेंट्स के दे के बहुत डिसपॉइंट किया। मुझे यूं लग रहा है जैसे उसकी तरबियत
میرے ख्याल में करने वाले जो थे वो मेरे जैसे थे, और इसलिए मेरे ख्याल में शायद वो ऐसी बातें तरबियत तो पर वालिद की, अब तो वालिद की तरबियत में उन्होंने सियासत सीखी ना, चूंकि जब वालदा हयात थी तब तो वो सियासत में थे नहीं, तो वालदा के बाद नहीं सियासत में नहीं आए, तब से वालिद के नहीं, जरिए। जरूरी नहीं होता कि आप वालिद से कितनी देर आप वालिद को वक्त देते होंगे, कितनी देर आप वालिद की सरपरस्ती में रहते होंगे कुछ पर। अब मेरे ख्याल में अमीर हम इस बात को ना डिस्कस करें तो ज्यादा बेहतर, वो जाने और उसी सियासत जाने, वो बेहतर समझता होगा। लेकिन कोई इम्कान है पीपल्स पार्टी के रिवाइवल का लाहौर के हलकों में, खास तौर पे ये जो आपका हलका है, मैं भी इससे वाकिफ हूँ, जो और मुजाफाती हलके हैं, यहाँ एक जमाने में पीपल्स पार्टी का एक जालापन रहा है, तो बिलावल की सूरत में लोगों को कोई है जो पुराने जाले हैं कि अब वापस हम बिलावल के साथ जुड़ जाएं, पीपल्स पार्टी खड़ी करें? मेरा ख्याल है यह मुमकिन नहीं रहा। आपको शायद इस बात का इल्म होना चाहिए, आपकी ये स्टडी होनी चाहिए कि ये जो नई जमात बनी थी, जिसका नाम नई तो नहीं पुरानी चली आ रही थी, जो जिसका नाम तहरीक इंसाफ है, उसमें मैक्सिमम लोग जो है वो पीपल पार्टी से डाइवर्ट करके गए उसमें। और उसकी क्या वजूहत थी? उसकी वजूहत ये होती है उम्मीदवार जब आप अपने वर्कर्स को, अपने साथियों को, अपने दोस्तों को इग्नोर कर देते हैं, उनके मसाइल को समझते नहीं है, उनके मसाइल के हल का कोई हल तलाश नहीं करते, तो ऑब्वियसली लोग बर्दाश्त समझ लेते हैं। कितनी देर आप कितनी देर बेनजीर भुट्टो का नाम कैश करते लोग, आखिरकार आपको अपनी कारकर्दगी दिखानी है, आपको अपनी वो चीज जो स्किल आप में नहीं है और उस स्किल को कम से कम मेरा बना ख्याल सकते थे। यही बहुत अहम बात जो आपने फरमाई कि बिलाखिर आपको अवाम में मकबूलियत हासिल करने के लिए कारकर्दगी की बुनियाद पर जाना चाहिए, और ये उसूल सिर्फ एक जमात के ऊपर नहीं, तमाम जमातों के ऊपर लागू होता है, और यही जमहूरियत की असल रूह है कि आप और सहारे ढूंढने के बजाय कारकर्दगी के सहारे के ऊपर अगर इंतखाबात में जाएं और जीतें, तो ही मुल्क आगे बढ़ सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया शेख वहीद असगर साहब हमारे साथ मौजूद थे। आज तक के लिए इतना ही, आपसे मुलाकात होगी कल।